वेलकम बैक। आप सब ब्रेक, आप सब देख रहे हैं सिटी 42 पर सितारों के सितारे। मोहम्मद अशरफ खान सोना साहब हमारे साथ हैं, जावेद अकबर ढिल्लो साहब हमारे साथ हैं, मौसम खान साहब, आलिया नज़ीर और मामू जी भी यहाँ तशरीफ रखते हैं, और आप सब भी आ गए हैं। तो क्या ही बात है आप सबकी। शहर लाहौर मिल के मचाएंगे शोर, क्योंकि अब आलिया का सेगमेंट आ गया है और मलका आलिया जो है वो अपने कार्ड्स के साथ जो है सोना साहब के मसले हल करने की कोशिश करेंगे, और सोना साहब इस सेगमेंट में आप सवाल करेंगे और आलिया के कार्ड्स जवाब देंगे, और आपका टाइम शुरू होता है अब। आलिया बहन, सवाल तो बड़ा मेरा है, लेकिन अब कार्ड से आप उसका क्या जवाब देंगी। फिर भी देखते हैं कि ये जो इस वक्त ज़िंदगी में मुझे फैमिली और दोस्तों के हवाले से खुशियाँ मैसर हैं, बहुत मैसर हैं, तो ये मेरी ज़िंदगी तक है। ये बताइएगा मुझे। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। जिंदगी तक है, जब तक मैं जिंदा हूँ मुझे ये खुशियाँ, ये मोहब्बतें, फैमिली की, दोस्तों की, जो मेरी जिंदगी का हुस्न है, स्टेबिलिटी ऑफ दिस हैप्पीनेस, उसके ऊपर फिक्रमंद रहता हूँ कि ये हमेशा रहेंगी, ताहयात रहेंगी, या बीच में कोई गड़बड़ हो जाएगी, इस तरह ये पूछना चाह रहे हैं साहब। तो देखते हैं कि टैरो कार्ड्स क्या कहते हैं इस सवाल के जवाब। ऐसा सवाल काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। ज़िंदगी जो आपकी है लाइफ, वो एक चेंज के दहाने पे खड़ी है। बहुत सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में तब्दील होने वाली हैं। जब ज़िंदगी का माहौल तब्दील होता है तो उस वक्त फिर कुछ साथी आते हैं, कुछ जाते हैं। तो आप एक ऐसे फेज़ में हैं जहाँ पर जिसे हम कहते हैं दरिया मिलती हैं और फिर वो अलग अलग रास्तों पर भी चलते हैं। तो एक ऐसा दौर आपकी ज़िंदगी में शुरू हुआ है जहाँ पर बहुत कुछ हो सकता है। लेकिन आपकी ज़िंदगी में अगर मैं कहूँ कि दोस्त नहीं रहेंगे या अपने नहीं रहेंगे, शायद वो ना हो, ऐसा ना हो। आपकी किस्मत में आपके जो प्यारे हैं वो आपके साथ रहेंगे। ओवरऑल आपकी ज़िंदगी, ये ज़िंदगी की खुशी है, इसको कहते हैं कि खुशियों को दवाम मुयस्सर आना। आपके कार्ड्स ने ज़िंदगी मेरी खुशियों को दवाम बख्शा है, शुक्रिया। और आपकी ज़िंदगी में वैसे जब मैं आपका टेरोस्कोप बना रही थी तो आपकी ज़िंदगी में एज इट इज़ ही बहुत सारे चेंजेस हैं, और आपका कोई फैमिली मेम्बर, क्योंकि आपने फैमिली मेम्बर के हवाले से बात की, आपके साथ पॉलिटिक्स में भी आने वाला है। कोई भी बड़ा क्लोज, जैसे घर का बेटा हो गया या भाई हो गया, तो क्लोज फैमिली ब्लड रिलेशन जो है उसको भी आप अपने साथ लॉन्च करने वाले हैं, और इस तरह से कुछ हालात हैं। अच्छा, बिजनेस के हवाले से मुस्तकबिल क्या कहता है? हाँ, ये और लेकिन इसमें देखें, मैं एक और तरह से सवाल मामू से पूछ लूँ कि सितारे क्या कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो मैं महसूस करता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो बिजनेस करने वाले लोग हैं उनको पॉलिटिशियंस नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान को ज़रूरत है गैर कमर्शियल पॉलिटिशियंस की। बिल्कुल सही। उसके लिए कभी आपने कुछ सितारों से मदद मांगी? मैं थोड़ा सा इसको जवाब देता हूँ आपको कि ये जो इस वक्त जो आपके हवाले से कह रहा हूँ, इस वक्त जो पोजीशन है, अभी मैं बताया आपको 2011 और 12 जो है, इसमें बड़े मुमताज़ तरीके से चलना पड़ेगा आपको। और इसमें बिजनेस करना तो दूर की बात है, बिजनेस सोचे भी ना, करेंगे तो बिग लॉस कर लेंगे। सबको सितारों के हिसाब से इस वक्त आपको बिजनेस नहीं बनता, या अगर कोई तो ये वक्त जो है ना 2010 से शुरू हुआ है, सितंबर 2010 से शुरू हो रहा है। इसमें इन्वेस्टमेंट की चीज़ें बचा के करें, बट के ना करें तो बेहतर है। मामू ने तो कह दिया कि ना करें तो बेहतर है। आलिया, कार्ड्स क्या कहती हैं? कार्ड्स के हवाले से आपका अगला साल जो है वो मामू से एग्री करूंगी। पैसे के हवाले से थोड़ा सा डिफिकल्ट है, आपको पैसे का इशू आ सकता है, क्योंकि वहाँ पर आपका कार्ड 5 ऑफ पॉइंट्स बार बार आ रहा है। और दूसरा ये है कि अगला साल पैसे के हवाले से आपका डिफिकल्ट होगा, लेकिन इसमें जैसे स्पिरिचुअलिज्म या रूहानियत, वो एक चेंज आपके अंदर आएगा अगले साल। और कारोबार आप करना चाहते हैं करें, क्योंकि जो कुछ आप कर रहे हैं काफ़ी देर से, आपका जो भी सोर्स ऑफ इनकम है ये कंटिन्यू रहेगा। इसके साथ एक आप नया कुछ लॉन्च करेंगे, ये सर्दियाँ, आने वाली सर्दियाँ, इसमें आपको कारोबार अपना शुरू करेंगे। अच्छा आलिया, मैं समझा आप कह रही हैं कि अब आप कुछ सर्दियां लॉन्च करेंगे। मैंने कहा कि इसका मतलब शायद लोड शेडिंग का खात्मा करेंगे, कि गर्मियों में भी हमें सर्दियों में। और वो जो सवाल आपने पूछा था कि सियासतदान को बिजनेसमैन नहीं होना चाहिए, ये नामुमकिन है हमारे मुल्क में, वो रहेगा। पाकिस्तान से पैसे की सियासत नहीं खत्म होगी, जितना हम देख सकते हैं। अपने दोस्त के हवाले से अगर आप सवाल करना चाहिए। ये सवाल करूँगा कि बड़ा मुख्तर था कि अगला इलेक्शन जो है ना वो ये MPA का लड़ेंगे या MNA का? हाँ जी, MPA या MNA। देखें जी कार्ड्स क्या कहते हैं। कार्ड्स जो हैं ये मैं सोच रहा हूँ, वैसे लोग मुझसे अक्सर ये पूछते हैं कि अपने शो में आप ये बात डिक्लेयर करवाएं
کہ لوڈ شیڈنگ کب ختم ہوگی. تو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اس کے لیے ہمیں وزیر اعظم یا پریزیڈنٹ صاحب جو ان کو بلانا پڑے گا ہمارے شو پہ, پھر کچھ پتہ چل سکے گا. لیکن دیکھیں جی ایم پی اے یا ایم این اے بنیں گے اس الیکشن میں. اصولاً تو ان کو اس دفعہ بھی ایم این اے کا ہی لڑنا تھا, لیکن وہ بس کچھ وجہ ہو گئی کہ نہیں لڑ سکے, لیکن اب آپ ایم این اے کا الیکشن ہی لڑیں گے اور اس میں کامیاب بھی رہیں گے اور اسی مہینے اس کا فیصلہ ہوگا. ابھی جلدی سے خود ہی نا پکڑا ڈالو ابھی سن 2011 خبر, میں نے کہا اتنی اچھی خبر کے اوپر بگڑا نہ ڈال لیا جائے یار, خوش رہنے کا تو بہانا چاہیے. ہاں لیکن ایک بات آپ یاد رکھیے گا, مخالفت بہت زیادہ ہے. ایک مہینے کا بھی آپ نے بتایا نا کہ ایک مہینے کا. ہاں جی, یعنی کہ یہ جون یا اگلا جون, اس میں ان کا پارٹی کے ساتھ ڈسیشن ہو جائے گا. لیکن یہاں نیکسٹ ایئر جون, اگلا سال یا یہ جون, یعنی کہ مہینہ جون کا اسپیسیفکلی یا 2011 یا 2012 ایم این اے یا ایم پی اے والا یہ ان میں ڈسیشن ہو جائے گا. لیکن جو چیز نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ مخالفت بہت زیادہ ہے. ان کے اپنے ہی جو پارٹی کے اندر لوگ ہیں وہ ان کو کر رہے ہیں مخالفت. اور ایک بات اور کہنا چاہوں گی سونا صاحب, آپ اس پہ ڈس ایگری مجھے لگتا ہے کریں گے, لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ پارٹی میں کچھ اپنے جو افیلیشنز ہیں اس میں کچھ چینج کر لیں الیکشن کے قریب. پارٹی افیلیشن میں چلیں آپ جیت جائیں الیکشن, پھر آپ ہمیں بھی پارٹی دیجیے گا. یہ والی پارٹی بھی بڑی انٹرسٹنگ. ہاں, کیونکہ ان کی پارٹی افیلیشنز میں کچھ چینج نظر آتا ہے. بڑی مایوس کن بات. سونا صاحب, میں پہلے کہا کہ آپ اختلاف کریں گی, یہ انہوں نے اس لیے کہا کہ وہ ماموں کی بات کو پھر ہمیں سیکنڈ کرنا ہے کہ لائلٹی بہت بڑی چیز ہے. لیکن میں یہ تو نہیں کہا کہ آپ ڈس لائل ہوں گے, ڈس لائل نہیں ہے, لیکن کبھی انسان اصولوں پر بھی کچھ فیصلے کرتا ہے نا. مے بی یہ اس طرح کا ہو, لیکن وہ جب ٹائم آئے گا تب دیکھیں گے. بٹ چینج آف افیلیشنز ہے, چینج آف پارٹی سم وے, لیکن جدھر بھی رہیں گے آپ ایم این اے کا الیکشن ہی لڑیں گے. کیا بات ہے. With this we come at the end of our show. معظم خان صاحب نے بہت خوب بتایا سونا صاحب کے ہاتھ کی لکیروں کے حوالے سے, عالیہ نے کارڈ کے حوالے سے, اور ماموں نے ستاروں کے ذائچے کے حوالے سے. اور میں کیونکہ پیپلز پارٹی کے لوگ یہاں پہ بڑے محترم شخصیات یہاں پہ بیٹھی ہیں, تو میں یہ کہوں گا, میں پرسنلی مجھے لوگ واقعی حقیقتاً سڑک پہ روک کے پوچھ لیتے ہیں کہ یار آپ اپنے شو میں یہ پتا کیا کرتے ہیں, ساری گلاں چھوڑو ہے دسو کہ لوڈ شیڈنگ کدوں مکے گی. بجلی کا اتنا اس وقت ایشو بن گیا ہے ہر سال, یعنی اب تو عادت سی ہے, پچھلے سال بھی اس سال بھی. تو میں کہتا ہوں یار اس کے لیے یا تو ہمیں پرائم منسٹر صاحب کو یا پریزیڈنٹ کو بلانا پڑے گا شو میں. لیکن پیپلز پارٹی کو میں یہ پرسنلی کہوں گا کہ اگر وہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دینا پوری تھرو آؤٹ, تو شاید اگلے الیکشن میں ان کو پھر سے ووٹ مل جائے, کیونکہ اس وقت لوڈ شیڈنگ بہت بڑا ایشو ہے. یہ پیپلز پارٹی کی پوری طرح فکر مندی ہے کہ اگر ہم لوڈ شیڈنگ ختم نہ کر سکے تو اگلا انتخاب ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. ہم خود کہتے ہیں جنہوں نے ووٹ مانگنے ہیں, ہم خود اس بات سے خوفزدہ ہیں. لیکن مجھے اب لگ رہا ہے کہ سارے وسائل لوڈ شیڈنگ ختم کرنے پہ اور نوجوانوں کو روزگار دینے پہ پیپلز پارٹی وقف کرے گی. آمین ثم آمین. With this we come at the end of our show. اور سونا صاحب کی مجھے ایک بڑی سونی سی بات ہے جو میں اینڈ پہ کہنا چاہوں گا. اس بات کے ساتھ ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے کہا کہ ایز اے پولیٹیشین میں اتنا دیانتدار نہیں جتنا مجھے ہونا چاہیے یا ہمارے ملک کو ضرورت ہے. یہ بڑے ظرف کی اور بڑے جگر کی بات ہے جو انہوں نے کی. سر مجھے آپ کی بات بہت سونی لگی اور آپ واقعی سونا, آپ کی دادی جی نے بالکل ٹھیک کہا تھا. اور جاوید اکبر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ بھی اپنے دوست کے ساتھ تشریف لائے یہاں پہ. آپ سب کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ستاروں کے ستارے میں آج ہمارے ساتھ اس شو میں شرکت کی. آپ سے میلز اور فیمیلز اگر ہمیں ای میلز کرنا چاہیں تو write@sks@city42.tv. انشاءاللہ اگلے اتوار پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنے بڑے بزرگوں کا, بچوں کا اور سب سے بڑھ کر پاکستان کا بہت خیال رکھیں. ٹیک گڈ کیئر آف یورسیلف. اللہ حافظ.